सना अमजद नाज़रीन, हिंदुस्तान ने 200 करोड़ की इमदाद की है अफगानिस्तान को तालिबान हुकूमत को। ऐसा पहली बार नहीं हुआ, इससे पहले भी कई बार देखा गया है कि इंडिया ने कई बार फंड्स दिए हैं अफगानिस्तान को। इंडिया के कई प्रोजेक्ट चल रहे हैं अफगानिस्तान में, जिस पर पाकिस्तान ने हमेशा यही कहा है कि इंडिया ये इसलिए कर रहा है ताकि अफगानिस्तान को पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल किया जा सके। अब हिंदुस्तान ने एक बार फिर से 200 करोड़ की इमदाद की है अफगान तालिबान को। तो इसी पर बात करेंगे आज हम पाकिस्तान की आवाम से कि इंडिया के इसके पीछे क्या मकासद है, क्या वजह है कि इंडिया का रोज बरोज झुकाव जो है वो अफगानिस्तान की तरफ बढ़ता चला जा रहा है। तो आइए चलिए हमारे साथ। मेडिसिन के हवाले से कितनी फैसिलिटी आम पब्लिक को दी गई, मेडिसिन की कीमतों में कितनी कमी आई, इस हवाले से पाकिस्तानी पब्लिक से बात करेंगे। इस टाइम मैं मौजूद हूँ एक सरकारी हॉस्पिटल में और लोगों से पूछेंगे कि सरकारी हॉस्पिटल में क्या फैसिलिटीज प्रोवाइड की जा रही हैं, किस तरीके से ट्रीटमेंट किया जा रहा है, बेहतर सर्विसेज प्रोवाइड की जा रही हैं या नहीं की जा रही। आइए मेरे साथ। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। आपका नाम? वकास का और आपका नाम सर? मोहम्मद बहादुर। आप? असम मुगर। ठीक है वकास भाई, क्या करते हैं आप? मैं भाई फार्मेसी में। फार्मेसी में? अच्छा, जबरदस्त हो गया फिर तो। बड़ा आपसे बात करके अच्छा लगेगा क्योंकि जो टॉपिक है वो कीमतों में इजाफा दिन ब दिन दवाइयों की हो रहा है, उसके ऊपर बात करेंगे। ये सामने हॉस्पिटल है, क्या कहना चाहेंगे? पेशेंट परेशान है, मरीजों से बात की है वो भी परेशान है, क्या वजह क्या है इसकी? भाईजान मैं खुद आजाद कश्मीर से हूँ। अच्छा, कश्मीर से हैं आप? जी आजाद कश्मीर। ठीक हो गया। बिम्बर से। ठीक है, वो इधर फर्स्ट डे है मेरा, तो मेडिसिन तो वैसे ही ऑलरेडी 2.5% टैक्स भी लाके इजाफी। ठीक है, 2.5 या 25%? 2.5 जो हमारे इनवाइस के ऊपर एक्स्ट्रा अच्छा, चार्ज अच्छा, उसके ऊपर टैक्स लगा और है। वैसे तो 50 से अबव % जो टैक्स है वो ऑलरेडी लाके। ठीक है, आपने बोला आप फार्मेसी में जॉब करते हैं या फार्मेसी में होते हैं, मुझे बताएं ज्यादातर मेडिसिन हमारी जो है वो इम्पोर्ट होती है, पाकिस्तान में मेडिसिन क्यों नहीं बनती? पाकिस्तान के भी है भाई मेडिसिन ज्यादातर। आपको क्या लगता है जो ये सामने लेट्स सपोज फार्मेसी, कोई भी फार्मेसी है, ज्यादा मेडिसिन मेड इन पाकिस्तान है या बाहर की है? भाई जो मल्टीनेशनल मेडिसिन तो ऑलरेडी यही है, तो इधर के मैक्सिमम अमेरिका को तो वो तो इंटरनेशनल एक पॉलिसी थी, वो जो भी है, लेकिन हमने अफगानिस्तान के साथ अमेरिका और रूस से के बाद जो जब से आई है उसमें हमने उनके साथ जंग में क्या किया? क्या हमने उसके जंग पे पानी डाला था या उसमें हमने पेट्रोल डाला था कि उसको जंग को भड़काया था हमने? ठीक है, तो इन चीजों को लेके इस पे जो है ना बात जैसे होती है ना, ये तारीख जो है आप पढ़ लें, उसमें आपको ये चीजें मिलेंगी, लाजमी मिलेंगी कि अफगानिस्तान के साथ पाकिस्तान ने कभी भी अगर उनकी हेल्प की है, इसी तरह काम जो खराब हुआ है वो भी पाकिस्तान की तरफ से हुआ है। अफगानियों को पता है कि हमारे साथ जो अच्छाइयाँ की है, अच्छे लोग भी आज भी मुतारिफ है कि अफगानिस्तान ने हमारी हर मुश्किल में मदद की है। और इस तरह नमक हरामी जो है ना, जिस तरह हम अफगानिस्तान को तानियत देते हैं कि यार ये नमक हराम है, ठीक है, ये बहुत बड़ा जो है ना, अगर बात करते हैं तो खुल कर करनी चाहिए। हम अफगानियों को ये कहते हैं कि आप नमक हराम है। और भाई आप मुझे ये बताएं, लाहौर में आपने किस अफगानी को जो है ना नमक खिलाया है कि वो आपके जो है ना नमक हरामी कर रहा है? आपने क्या किया उसके साथ? ये भी अगर आप ये बहुत अच्छी बात करते हैं कि वो नमक हराम है, तो अगर वो इससे आपने क्या किया उसके लिए है कि आपने जब मैं अफगानियों से बात करती हूँ तो वो कहते हैं नमक हरामी का। जब मैंने सवाल पूछा था उन्होंने बताया कि किस दिन पाकिस्तान ने हमें फ्री खिलाया, आप तो हमारे हर पर्सन के बदले डॉलर्स लेते रहे हो। तो जवाब आपके पास होना चाहिए। मैं ये नहीं कहता कि हमने अच्छा किया बुरा किया, ठीक है, हाँ, अलबत्ता इतना मुझे जरूर पता है कि जितना हमने अफगानिस्तान की मदद की है उतना ही हमारी वजह से इनके मामलात भी खराब हुए। हमने उनके जो अंदर की जो मामलात है उसमें दखल अंदाजी की है। आपका नाम? हैदर, आपको पता है इंडिया ने अफगानिस्तान को तालिबान गवर्नमेंट को 200 करोड़ रुपए की इमदाद की है, क्या कहेंगे आप इस हवाले से? वो इसलिए कर रहा है कि पाकिस्तान को चारों तरफ से घेरा जा रहा है। अच्छा, असल वजह तो यही है ना, वो नंबरदार बनना चाहता है, चारों तरफ से घेरा डालेगा। उसको इमदाद इसलिए दी है कि वहाँ पे भी नंबरदारी आएगी उसकी, और पाकिस्तान को कंट्रोल करने की कोशिश है। और क्या है, पाकिस्तान इस तरह कैसे कंट्रोल आगा? इमदाद तो उन्होंने अफगानिस्तान को की है, पाकिस्तान कैसे कंट्रोल हो गया? अफगानिस्तान को इमदाद देगा तो अफगानिस्तान उसकी बात मानेगी ना। मैं आपको कुछ दूंगा तो आप जाहिर सी बात है मेरी बात मानेंगे ना। अच्छा, किस तरह की बात मनवाना चाह रहे हैं इंडिया अफगानिस्तान से? यही बात मनवाना चाह रहा है ना कि हमारा होल्ड हो एशिया के ऊपर। अच्छा, और क्या बात उसने मनवानी है? सही। और हमारे जो इदारे हैं माशाल्लाह से, वो बजाय उन चीज़ों के ऊपर फोकस करने के, उनकी अपनी लड़ाइयाँ नहीं खत्म हो रही। इंडिया का कहना है कि उन्होंने ये 200 करोड़ की इमदाद इसीलिए की है अफगानिस्तान को, तालिबान हुकूमत को, ताकि वो अफगानिस्तान में डेवलपमेंट कर सके। ये सब सोचा है, अच्छा, पीछे मकासद कुछ और ही है, पता चल जाएगा आपको। पता ही है मकासद यही है,
آپ کو پتا ہے انڈیا کبھی جو ہے وہ پاکستان کا یا افغانستان مسلمانوں کا دوست ہو سکتا ہے؟ کبھی نہیں ہو سکتا. مقاصد کچھ اور ہی ہیں. وہ یہی ہے کہ پاکستان کو انہوں نے فتح کرنا ہے. اچھا، اگر یہ سارے مسائل تھے اور یہ سب ہمیں پتا تھا تو ہم نے پھر اپنے افغانستان کے ساتھ بگاڑی ہی کیوں؟ اچھے تعلقات جا رہے تھے خان کے. بغیر اے سی. اب بتائیں مجھے آپ. ٹھیک ہے. 4 پنکھے ہیں 4 لائٹیں ہیں. آپ جاب کیا کرتے ہیں یا بزنس؟ میرا اپنا کام ہے تو میری چیخیں نہیں کر رہی ہیں. اور جو آپ کے دیہڑی پاس دار ہے کھڑے ہوں گے یا میں ان کو دیکھ کے میں روتا ہوں. میں کہتا ہوں یار میں ظلم تو نہیں کر رہا آپ کے ٹھیک ساتھ. ہے، یہ سچویشن ہے. اور پھر بڑی بات یہ دیکھیں، یہ بھائی سے بات کر کے خوشی اس لیے ہوئی ہے، کم از کم انہیں اویئرنیس ہے، انہوں نے بولا ہے. بہت سے لوگ بولتے ہی نہیں کہ یار ٹھیک ہے، مطلب ہمیں بولنے کا کیا فائدہ. آپ کو لگتا ہے کہ بولنے کا کوئی فائدہ نہیں ہے؟ سر ہے تبھی تو آپ کو پکڑتے رات کو آ کے. یہ تبھی چیز تو ہے. آپ کے گھروں میں گھستے ہیں وہ. اس کو پکڑ لو، اس کو سرچ کرو، یہ کہاں بول رہا ہے. آپ نے بنگلہ دیش کی بات کی. بنگلہ دیش میں اس ٹائم دیکھیں ان کے صرف یہ تھا کہ بھائی آپ نے جو 20% یا 30% بنگلہ دیش کی گورنمنٹ نے کوٹا رکھا ہوا تھا ملازمین کے حوالے سے، اس کو کم کریں یا بڑھائیں. اس کے اوپر لوگ سڑکوں پہ آ گئے. نیبر کنٹری انڈیا ہے، ان کی اگر بات کریں، انہوں نے ابھی آج بجٹ ایلوکیٹ کیا ہے، اس کے اوپر تقریباً 90,000 کروڑ انہوں نے میڈیسن کا، میڈیکل سیکٹر کا صرف رکھ دیا ہے، یعنی کہ اور امپورٹڈ میڈیسن کی قیمتوں میں کمی کر دی ہے. آپ اندر جا کے دیکھیں مریم نواز امریکہ سے ٹریننگ لے کے آتا ہے تو سب کو پتا ہے. لیکن کیا ہے کہ کوئی بولتا ہے پھر اس کو اندر کر دیتے ہیں، جیسے عمران ریاض خان کو، جیسے اب خان کو صاحب کو دبانے کی کوشش کر رہے ہیں. تو یہ بتائیں کہ ہم نے افغانستان کے ساتھ بگاڑی ہی کیوں؟ بگاڑی دیکھیں نا، اب ایک راستہ دیں گے ہمارا مسایہ ممالک ہے افغانستان. جب میرے گھر سے بیٹھ کے بمباری ہوگی تو کیسے نہیں بگڑے گی؟ تو اس چیز کو مانتے ہیں کہ ہم نے غلط کیا افغانستان کے؟ جی بالکل ایسے ہی ہے، ہمیشہ سے غلط کیا. روس کے ساتھ بھی غلط کیا، روس کے ساتھ مل کے بھی غلط کیا تھا، امریکہ کے ساتھ مل کے بھی غلط کیا. تو اس کا خمیازہ تو بھگت رہی ہے نا. دیکھیں نا دہشت گردی ہوئی ہے نا، ابھی دوبارہ سے سٹارٹ ہو گئی ہے. دوبارہ سے پاکستان میں دہشت گردی جو ہے وہ ایک بار پھر سے اپنے عروج پر پہنچ گئی ہے. آئے دن کہیں نہ کہیں کوئی نہ کوئی چیزیں ہوتی نظر آ رہی ہیں. تو پھر ایسی جب لیڈرشپ آئے گی جو پاکستان کے مفاد میں نہیں ہوگی تو پھر ایسے ہی ہوں گے. دوبارہ سے دہشت گردی، حالانکہ وہ وارن کیا تھا کے پی کی پولیس نے کہ دہشت گردی یہاں سے دوبارہ آ رہی ہے، لیکن ادھر فوکس نہیں کیا لوگوں نے. یہ اپنی سیاسی جنگ لڑ رہے ہیں پاکستان کی تو آپ کے ساتھ پالیسی 5 سال بعد یا 3 سال بعد چینج کرتے جائیں گے، اس سے تو نہیں ہے. پاکستان ہیز اے اسٹیٹ، پاکستان کو ایک سٹینڈ لینا چاہیے. ہیز اے اسٹیٹ کا یہ مطلب نہیں ہے کہ اگر آج عمران خان ہے تو کل نواز شریف آئیں گے تو یہ پالیسی جو ہے یہ چینج ہوگی. بالکل ایسا نہیں ہوگا. اب یہ عمران اور نواز شریف سے بات ہے، نواز شریف انڈیا کو فرینڈ کہتا ہے، عمران خان انڈیا کو اینیمی کہتا ہے. نقصان دونوں میں پاکستان کا ہی ہے. دیکھیں تو وہی میں بات کر رہا ہوں، آپس میں بیٹھ کے یہ معاملہ سلجھانا چاہیے کہ ہمیں کیا انڈیا کو اپنا دشمن سمجھنا ہے. انڈیا تو دشمن آپ کو سمجھتا ہی، آپ چاہے جو جتنی بھی کچھ دیکھیں انڈیا اور چائنا بھی تو آپس میں لڑتے ہیں. ان کی ٹریڈ دیکھیں، اسے $25 بلین کی ہے. انڈیا افغانستان کے اندر طالبان کو بھی ایکسیپٹ نہیں کرتا، پھر بھی ایڈ بھیجتا ہے، ٹریڈ کرتا ہے. ایران کے ساتھ بھی ان کی آئلز کی ڈیلیں چل رہی ہیں. تو وہ تو ہر جگہ سے جہاں پہ ان کے ملک کا فائدہ وہ تو گھس جاتے ہیں، اوپنلی کام کرتے ہیں. تو ٹھیک ہے. دیکھیں عوام کی بہتری کے لیے وہ جو کچھ کرنا اچھا اس سے ان ساری جو ہے نا آپ کے جو ہے نا ان کے لیے بجٹ رکھنا اور پتہ نہیں کیا کہ آپ کے جو چیزیں وہ کر رہی ہے، جو پالیسی وہ اختیار کر رہے ہیں، ان سے انڈیا کو کیا نقصان ہو رہا ہے؟ فائدہ ہو رہا ہے یا نقصان ہو رہا ہے؟ فائدہ ہو رہا ہے اوبویسلی. وہ پھر بھی چاند پر پہنچ گئے ہیں. اگرچہ وہ پاکستان سے دشمنی رکھتے ہیں، چائنا کے ساتھ ان کے تعلقات اچھے نہیں ہیں. اچھا بات یہ نہیں ہے کہ آپ کسی ملک کے ساتھ کس طرح کے تعلقات رکھیں. بات یہ ہے کہ آپ ہر 3 سال بعد، ہر 5 سال بعد اس تعلقات ان پالیسیز کو آپ چینج کرتے ہیں، جس سے ایک بڑا نقصان ہوتا ہے ملک کے اندر بھی اور انٹرنیشنل لیول پہ بھی آپ کو ملک کو نقصان سر ہوتا ہے. آخری سوال آپ سے پوچھیں گے. افغانی ہمارے شو پہ آتے ہیں یا پھر ہم ان کے ویڈیوز دیکھتے ہیں تو وہ کہتے ہیں کہ پاکستان سے، اور اگر آپ بحیثیت افغانستان کو دیکھ لیں کہ وہاں پہ جو ہے نا صدیوں سے جنگ ہی چلی ہے، لیکن وہ لوگ ان کی کرنسی ہمارے سے بہت اوپر ہے. ٹھیک ہے، کیا وجہ؟ بنگلہ دیش جو ہے وہ کل اٹھ کے ہمارے سر کے اوپر ناچ رہا ہے. کبھی سوچا آپ لوگوں نے؟ نہیں سوچا بھائی. کیا وجہ؟ وجہ یہ ہے کہ ان میں نا ایک چیز ہے جو ہمارے پاس نہیں ہے، وہ ہے غیرت. ہم لوگ جو ہے نا بس سمجھ لے جو بھی ہیں ہم لوگ اتنے زیادہ بیزی ہیں کہ ہمیں ان چیزوں کی فکر نہیں ہے. بنگلہ دیش ہم سے اوپر اٹھ کے چلا گیا، بلٹ ٹرین بنا لی انہوں نے، 2040 کا ویژن اپنا بنا دیا ہے. انڈیا کدھر سے کدھر جا رہا ہے. اگلے 2-3 سال میں وہ چائنا کو بیٹ کر رہا ہے. جی. وہ ورلڈ کی سب سے ہائیسٹ پاپولیشن جو ہے نا وہ کنٹری بننے جا رہی ہے. اب جب انڈیا کو فرینڈ اس کا مل رہا ہے، افغانستان اس کو ویلکم کر رہا ہے کہ بھائی آؤ، مشکل نہیں ہے، میرے ساتھ پروجیکٹ لگاؤ. اب افغانستان کے اندر ایک جب انڈیا آ رہا ہے، جب دوسرے تیسرے لوگ بھی آئیں گے، ان کو پتا ہے یار یہ غیرت مند لوگ ہیں، ہمارا پیسہ کھائیں گے نہیں. سمجھ آ رہی ہے؟ یہ چیز ہے. یہاں پہ کوئی کیوں نہیں انویسٹ کرنے آتا؟ پاکستان میں جب جو بھی کوئی انویسٹ کرنے آتا ہے، سب سے پہلے اس کو دیتے ہیں بھائی میرا کتنے % دو گے آپ.
मैं बजाते खुद अगर यहाँ पे बिजनेस कर दूं, मुझे 7 से 8 लोगों को पहले जाना, वो पैसे देने पड़ेंगे, उसके बाद बिजनेस ओके करना पड़ेगा। ईरान आप देख लें, उसके ऊपर कितनी पाबंदियां, लेकिन फिर भी वो गैरतमंद कौम है, वो लोग अपना सारा ओके करके बैठे हुए हैं। अफगानिस्तान में ये मसले मसाइल नहीं है ना जो हमारे पास हैं। कहा जा रहा है कि अफगानिस्तान को इंडिया पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल करना चाहता है, इसीलिए ये सब कुछ कर रहा है। देखें, चीजें जो है ना बड़ी कॉम्प्लिकेटेड भी हैं और बड़ी इजी भी हैं। जो समझने वाले ना उनके लिए इजी हैं, जो नहीं समझने वाले उनके लिए कॉम्प्लिकेटेड है। वो हमें इस्तेमाल करना चाह रहे हैं, लेकिन हम नंबर 1 होने के बावजूद आंखों पे पट्टी बांध के बैठे हुए हैं। और यार